आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं राना शकील रहमान FVN पर खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके साथ 4 खबरें शेयर करनी हैं और जो चौथी खबर है, आखिरी खबर जो होगी मेरी, उसमें शुक्रिया पाकिस्तान एम्बेसी सऊदी अरब। जी नाजरीन, अब आप सोच रहे होंगे कि मैं वो शुक्रिया पाकिस्तान एम्बेसी सऊदीया का क्यों कर रहा हूँ। और मैं जो है थोड़ी सी मुख्तसर सी एक हवा की बेटी की तरफ से, उसके अजीज़ो कारब की तरफ से, उसके फादर की तरफ से उनका मैं शुक्रिया अदा करना चाहता था। नाज़रीन, सबसे पहली खबर की तरफ चलते हैं कि मियाँ नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ, मरीम नवाज साहिबा, राना सनाउल्लाह व दीगर रहनुमा गवर्नर हाउस उनकी आमद हुई और वहाँ पर गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान की अहलिया की वफ़ात पर उन्होंने ताज़ियत की। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह पाक उनकी अहलिया को जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए। नाज़रीन, हर शख्स ने, हर बंदे ने एक ना एक दिन इस दुनिया से जाना है, मौत पर हक है। और जैसे कहते हैं कि हकूक़ुल्लाह के साथ साथ हकूक़ुल अबाद बड़ी अहम चीज़ है। जैसे कि 5 नमाज जो है वो 5 वक़्त फ़र्ज़ है और इखलाक जो है वो 24 घंटे फ़र्ज़ हैं। तो अल्लाह सुब्हान ताला गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान की अहलिया को जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए और उनके घर वालों को सब्र और हौसला अता फ़रमाए। उसके बाद नाज़रीन, दूसरी खबर, तीरा के इलाके में जाम शहादत नोश करने वाले लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद हसन हैदर की नमाज जनाजा चकलाला गैरिजन रावलपिंडी में अदा की गई और पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज मादरे वतन से दहशत गर्दी की लानत को हर कीमत पर ख़त्म करने के लिए पुरअज़म है। ISPR साहब का ये बयान है। पाकिस्तान को इस वक्त चारों तरफ से ख़तरात लाहक हैं और अगर पाकिस्तान की अवाम रातों को सुकून की नींद सोती है, पाकिस्तान महफूज है, तो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान आर्मी की वजह से, कि जो कि बॉर्डरों के ऊपर हर जगह पे जहाँ जहाँ पे दहशत गर्दी होती है वो अपनी जानों का नजराना देकर पाकिस्तान की आवाम को महफूज बनाते हैं। जिसमें जाम शहादत नोश फरमाने वाले लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद हसन हैदर की नमाज जनाजा पर जो आर्मी चीफ साहब आसम मनीर साहब ने शिरकत की, कंधा दिया। हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब काकड़ साहब ने उनको कंधा दिया और इसी तरह उनको एक सलामी दी गई। अल्लाह सुब्हान ताला जाम शहादत नोश फरमाया उन्होंने और अल्लाह उनके घर वालों को सब्र दे, हौसला दे। हर आदमी ने, फिर उसी तरह कि हर आदमी ने एक दिन इस दुनिया से जाना है, मौत बर हक है। साथ वो क्या लेके जाएगा, असल चीज़ ये है। उसके बाद नाज़रीन चलते हैं तीसरी खबर की तरफ कि रात को मैं देख रहा था जवेद चौधरी साहब के प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह साहब आए बैठे थे। राना सनाउल्लाह साहब से पूछा गया कि क्या आप PTI को देख रहे हैं कि PTI आया कि इलेक्शन लड़ेगी और लड़ेगी तो किस बुनियाद पर, और आप PTI के जो मेंबरान हैं उनसे, PTI की लीडरशिप से आप बातचीत करेंगे। तो उन्होंने कहा है कि जी PTI की उन लीडरशिप से बातचीत नहीं हो सकती जो 9 मई और 10 मई के वाक़यात में शामिल थे। उनसे कतन हम नहीं बैठेंगे, उनसे कोई बातचीत नहीं होगी। जो उसके बाद जो PTI की लीडरशिप है उनके साथ हम बैठकर टेबल टॉक करने को तैयार हैं। और जैसा कि शाह महमूद कुरैशी साहब के जो ज़मानत के केस हैं उनमें यूँ महसूस होता है कि शाह महमूद कुरैशी साहब को ज़मानतें मिल रही हैं और उनकी ज़मानत होगी और PTI की आइंदा आने वाली जो क़यादत होगी, आइंदा आने वाली जो PTI को जो संभालेगा वो शाह महमूद कुरैशी साहब नज़र आ रहे हैं। तो नाज़रीन, अब चलते हैं चौथी खबर की तरफ। जैसा कि मैंने आपको सबसे पहले कहा है कि आप सोचते होंगे कि मैं शुक्रिया पाकिस्तान एम्बेसी सऊदीया क्यों कर रहा हूँ। जी नाज़रीन, इसमें मैं सबसे पहले एक हवा की बेटी, कुछ मजबूरियाँ हैं, कुछ प्राइवेसी है जिसकी वजह से मैं उसकी कहानी नहीं बयान कर सकता, लेकिन
میں اس میں پاکستان امبیسی سعودیہ کے جو سٹاف ہے، خاص کر اسپیشلی ڈاکٹر عبد الرحمن عزیز صاحب، سر میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ دوسرا قاضی عبد الکریم صاحب، سر میں بھی آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ دونوں کو سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ جس طرح آپ لوگوں نے اس ہوا کی بیٹی کا ساتھ دیا، اس کو سپورٹ دیا، آپ نے اس کے گھر والوں کو سپورٹ دی، اس کے فادر کو جس طرح آپ نے سپورٹ دی، اور اس ہوا کی بیٹی کو جس طرح آپ نے ایک بینگ انسانیت کے ناطے جس طرح سپورٹ کیا، اس ہوا کی بیٹی کے عزیز و اقارب، اس کا فادر اور اس کے تمام پیارے آپ سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ناظرین، یہ جو ہماری امبیسیڈرز ہوتے ہیں ہر ملک میں، مختلف ملکوں میں، ہر کوئی پاکستانیوں کے جتنے بھی مسائل ہوتے ہیں، پاکستانیوں کے جو جہاں پہ رہتے ہیں، اگزامپل میں مثال دے رہا ہوں کہ جیسے وہ ہوا کی بیٹی سعودی عرب میں تھی اور اس کا انہوں نے ایک بڑا ہی مطلب کہ عجیب و غریب کیس تھا جو کہ انہوں نے ایسے طریقے سے اسے انجام دیا۔ دیکھیں، وہ مطلب کہ اس بات سے مجھے بڑی خوشی محسوس ہوئی کہ وہ پورا سٹاف پاکستان کی نمائندگی کر رہا ہے اور بڑے اچھے طریقے سے دن رات کوشش کر کے انہوں نے کوشش کرتے ہیں، پاکستانیوں کے مسائل حل کرتے ہیں اور پاکستانیوں کو بلکہ وہ ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ وہ کسی بھی قسم کا کوئی پریشانی آئے ان کو، پاکستانیوں کو، تو وہ ہمتاً دن رات کوششاں کرتے ہیں۔ اور میری وزیر اعظم صاحب سے، وزارت خارجہ سے میری اپیل ہے کہ اسپیشلی خصوصی طور پر پاکستان امبیسی سعودیہ کی حوصلہ افزائی کی جائے اور ڈاکٹر عبد الرحمن عزیز صاحب اور قاضی عبد الکریم صاحب کی خصوصی طور پر جو ہے ان کی حوصلہ افزائی کی جائے اور ان کو ویل ڈن کہا جائے۔ کیونکہ وہ وہاں پہ بیٹھے، انہیں پتہ ہوتا ہے، وہ بیٹھے ہیں کہ وہاں پہ پاکستانی کو کیا کیا مسائل پیش آتے ہیں، فیملیز کو کیا کیا مسائل پیش آتے ہیں، وہ ہم لوگوں سے زیادہ بہتر طریقے سے جانتے ہیں اور ڈیل کرتے ہیں کہ وہاں پہ فیملیوں میں جو مسائل پیش آتے ہیں ان کی اصل وجہ کیا ہوتی ہے، اس کے پیچھے وجوہات کیا ہوتی ہیں، وہ ہر چیز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں۔ تو اس ہوا کی بیٹی کی طرف سے بھی اور میں پھر دوبارہ سے کہ اس ہوا کی بیٹی کے فادر کی طرف سے، اس کے پیاروں کی طرف سے، ہم سب کی طرف سے آپ سب کا شکریہ، بلکہ پورے پاکستان کی طرف سے آپ کا شکریہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے۔ اس ہوا کی بیٹی 2 تاریخ کو واپس چلی گئی ہے، 2 نومبر 2023 کو۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ، میری دعا ہے اس ہوا کی بیٹی کو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیشہ خوش رکھے، ہمیشہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو خوشیاں دے، اللہ پاک اس کو نظر بد سے بچائے اور وہ اپنی فیملی میں ہنسی خوشی زندگی بسر کرے، اور آئندہ زندگی میں اس ہوا کی بیٹی کی آنکھوں میں کبھی آنسو نہ آئے، کبھی وہ اذیت میں نہ جائے، کبھی زندگی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس ہوا کی بیٹی کو کبھی کوئی دکھ نہ دکھائے۔ اس پروگرام کے ساتھ اجازت دیجیے۔ ایک بار پھر پاکستان امبیسی سعودی عرب، آپ سب کا، آپ پوری ٹیم کا بہت بہت شکریہ۔ بینگ پاکستانی، میں آپ سب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اور اس پروگرام کے ساتھ اجازت دیجیے۔